के मुतालिक कुरान करीम ने फरमाया है कि अक्सर मुबद्दल हो गए, अक्सर मुहर्रफ हो गए, लेकिन कुछ ऐसे लोग भी हैं जो जिन तक इस्लाम का बेहतर पैगाम नहीं पहुंचा, वो उनसे अब भी फ़ायदा उठा रहे हैं। उन लोगों को जहन्नमी करार नहीं दिया जो उन मज़ाहिब से तकवा के साथ फ़ायदा उठाते हैं, बल्कि फरमाया कि जो अल्लाह पर ईमान लाने वाले और उन तालीमात पर तकवा से चलने वाले हैं जो उनके लिए भेजी गई थी, खा उनका कोई भी नाम हो, उनको कोई खौफ नहीं है। लेकिन जिन तक इस्लाम का मुकम्मल पैगाम पहुंच जाए, हुज्जत तमाम हो जाए, फिर इनकार करें तो फिर तो वो अपनी हलाकत का सामान करेंगे। ये अमूमी नक्शा है और इसकी मिसालें ऐसी भी इस तरह भी दी जा सकती हैं कि जो उम्र गुजारने वाले पुल हैं, उसके बाद जो उन पर चलता है वो अपने रिस्क पर चलता है। जो छोड़ी हुई सड़कों पर चलता है वो खतरात को मलहूज रख के चलता है कि सड़कें मतरूक हैं, यहाँ डाकू भी हो सकते हैं, सांप बिच्छू भी, गड़े भी, पिटफॉल्स के किस्म के, लेकिन खेतों में चलने से बाहर वो बेहतर है। तो जिन लोगों तक इस्लाम की तालीम नहीं पहुंची, उनके लिए चारा कोई नहीं इसके सिवा कि ला मजहब होकर जिंदगी गुजारें या जैसा भी मजहब उनको मुयसर है उस पर जिंदगी गुजारें। तो अगर वो तकवा के साथ उन मज़ाहिब पर चलें जो मतरूक हो चुके हैं, तब भी कुछ ना कुछ फ़ायदा उनको लाजमन पहुंचेगा बनिस्बत उन लोगों की। उनकी ज़िंदगी बेहतर होगी जो बेमज़हब होकर ज़िंदगी गुजार रहे हैं। औकात का जहाँ तक तकर्रुर का ताल्लुक़ है, पुराने ज़मानों में इस्लाम ने वो तारीख़ महफूज रखी है जिन सिलसिलों पर आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी शरीयत लेकर आने थे, और उससे पहले जो इर्द गिर्द के सिलसिले थे उनका इशारतन जिक्र फरमा दिया, उनकी तफसील महफूज नहीं रखी। इसलिए उन मज़ाहिब की उम्रें तो हम जानते हैं कि कितनी गुजरी। मसलन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब तशरीफ़ लाए तो उनकी उम्र का एक दौर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तक चलता है। बीच में जब जब भी मुरम्मत की ज़रूरत पेश आई, खुदा ने अंबिया भेजे, और फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए, जो एक नया बूस्ट मिला उम्मत मूसवी को, और एक नई नहज पर चल पड़ी वो, जिसकी बुनियादें मूसवी शरीयत में मौजूद थी मगर एम्फेसिस नहीं था उस पर, यानी मुकम्मल बख्शिश। तो एक नया दौर भी है मसीहियत का, जो मजलूमियत का दौर कहला सकता है, तलवार के बगैर पैगाम को पहुंचाने का दौर। और वो दौर जो था वो बहुत कामयाबी के साथ जारी हुआ, कुर्बानियों के बड़े कठिन रास्ते पर चला, लेकिन जो उसकी कामयाबियां हैं वो बहुत लंबा और देर पा रहने वाली कामयाबियां थीं। आज भी आपको इस मुल्क में वही नजर आ रही हैं, लेकिन इसकी उम्र जहां तक तमाम होने का ताल्लुक है वो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी पर तमाम हो गई। जो बकियात हैं उनकी मिसाल मैं पहले दे चुका हूं। और कोई दोस्त कुछ फरमाना चाहें? रशीद साहब कहाँ गए? आज वो नहीं आए हुए? अच्छा, आप तो बगैर सवाल के नहीं रहा। अच्छा, आप कुछ है? एक मिनट पहले इनको मौका दें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। लेस्टर ग्रुप की तरफ से 2 सवाल हैं जी। जो मेरे मेहमान हैं वो खुद तो नहीं कर रहे, लेकिन मुझे उन्होंने इरशाद फरमाया। ठीक है, शौक से फरमाइए। वो 2 सवाल कोई हमारे बुनियादी अकायद के मुतल्लिक नहीं है, अहमदिया जमात के अकायद के मुतल्लिक जनरल जो सवाल हैं। एक सवाल तो ये है उनका कि दुनिया में और भी बहुत से फ़िरके हैं इस्लाम में, और कई फ़िरकों के बड़े बड़े अजीब अकायद हैं। क्या वजह है कि उनको सबको छोड़कर कोई उनकी तरफ नज़र नहीं उठाता? क्या वजह है कि सिर्फ जमात अहमदिया की जो परसिक्यूशन है वही होती है, सभी मिलके इसी की मुखालफत करते हैं? इसके मुतल्लिक आपका
کیا نظریہ ہے اور کیا جواب ہے. اور دوسرا سوال جب اس پہلے یہ ہو جائے پھر آپ تشریح رکھیے جب تک. اس کا جواب جہاں تک جماعت احمدیہ کا تعلق ہے، یعنی ہمارے ایمان کا جہاں تک تعلق ہے، وہ تو مختصر یہ ہے کہ یہ تو ہمارے ایمان کو تقویت دینے والی بات ہے، کیونکہ قرآن کریم نے جو تاریخ مذاہب کی محفوظ کی ہے اس کے مطابق جب بھی خدا کی طرف سے کوئی بھیجا جاتا ہے اس کی مخالفت میں سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں، خواہ وہ آپس میں اختلاف بھی رکھتے ہوں، اور اس تاریخ میں آپ کوئی تبدیلی نہیں دیکھیں گے. چنانچہ قرآن کریم فرماتا ہے تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى، جہاں تک اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم جہاں تک تیری مخالفت کا تعلق ہے اس میں سب جمع ہو گئے ہیں، جہاں تک اپنی حالت کا تعلق ہے قلوبهم شتى، ان کے دل بٹے ہوئے ہیں، وہ ویسے اکٹھے نہیں ہوئے، نہ کبھی اکٹھے ہو سکتے ہیں نہ کبھی ہوئے ہیں، لیکن تیری مخالفت میں اکٹھے ہوئے ہیں. اور یہ جو دستور ہے انسان کا، اس میں آپ کبھی کوئی تبدیلی نہیں دیکھیں گے. اس لیے جماعت احمدیہ تو اس حالت کو دیکھ کر مزید تقویت پاتی ہے، اپنی صداقت کا ایک عظیم الشان نشان دیکھتی ہے اس بات میں کہ آپس کے اختلافات کو بھلا کر ایک فرقے پر اگر کبھی آج تک اجتماع ہوا ہے مسلمانوں باقی فرقوں کا تو وہ جماعت احمدیہ ہے. باوجود اس کے کہ اس سے ہمارے جو اختلاف مختلف فرقوں سے الگ الگ بھی ہیں، کچھ اجتماعی بھی ہیں، ان سے بہت زیادہ شدید اختلاف اعتقادی لحاظ سے بھی اور عملی لحاظ سے بھی مختلف فرقوں میں موجود ہیں. یہ کہنا غلط ہے کہ ان کی مخالفت نہیں ہوئی. یہ بات غالباً ان سوال کرنے والے کی تاریخ پہ نظر نہیں، مخالفت ضرور ہوئی ہے. ایک دور میں وہابیوں کے پیچھے پڑے ہوئے تھے ہندوستان والے مسلمان، اور بڑے زور کے ساتھ ان کی مخالفت ہوتی رہی. کبھی شیعوں کے پیچھے پڑے رہے، کہیں شیعوں کا دور کی طاقت چلی تو انہوں نے سنیوں کے مقابلہ کیا، لیکن عموماً جو پولرائزیشن ہوتی رہی ہے وہ بعض فرقوں کے پیچھے پڑے ہیں. یہی تاریخ کا خلاصہ ہے. لیکن کل عالمی اجتماع ہو جائے ایک فرقے کے خلاف، یہ واقعہ کبھی نہیں ہوا. چنانچہ یہ ایک ایسی امتیازی چیز ہے جس کو نیشنل اسمبلی میں سوالات کے وقت ہمارے مخالفین نے خود محسوس کیا اور اہم سوال کے طور پر پیش کیا. حضرت خلیفۃ المسیح ثالث رحمہ اللہ، مجھ سے پہلے جو خلیفہ تھے، وہ سوالات کا جواب دینے کے لیے بلائے گئے تھے نیشنل اسمبلی میں. میں بھی ان کے ساتھ تھا اس وقت، مجھے آپ نے شامل فرمایا تھا. تو بہت زیادہ ایک مولوی صاحب نے اٹھ کر اس بات پر زور دیا، یا شاید اٹارنی جنرل نے دیا، کیونکہ اکثر تو اٹارنی جنرل نے پیش کیے تھے سوال، لیکن آخر پر آ کے کچھ علماء نے بھی کیے تھے. مجھے اس وقت یہ واضح نہیں کہ یہ سوال کس نے اٹھایا تھا، مگر اٹھایا گیا بڑے زور سے اور ریکارڈ پہ موجود ہے کہ آپ نے جو یہ حوالے دیے ہیں کہ بنیادی اختلافات باقی فرقوں کے بھی ہیں اور ان کو آپ مسلمان ہی سمجھ رہے ہیں اور ہمارے خلاف ہو گئے ہیں، اور ان کے خلاف کفر کے فتوے موجود ہیں اور آپ ان کو نظر انداز کر رہے ہیں. یہ سوال جماعت کی طرف سے اٹھایا گیا تھا. تو یہ تقویٰ سے کے خلاف بات ہے کہ کفر کی باتیں باقیوں میں دیکھیں تو ان کو چھوڑ دیں اور ایک فرقے کو چن لیں مخالفت کے لیے. تو اس کا انہوں نے جواب دیتے ہوئے ایک کاؤنٹر سوال کیا. انہوں نے کہا مخالفتیں ہمارے آپس میں ہیں، ہمیں پتہ ہے، لیکن آج تک امت محمدیہ میں